हूं आपका मेज़बान वकार हुसैन। सबसे पहले नज़र डालेंगे न्यूज़ हेडलाइंस पर। कनाडा में आनजहानी मलका बरतानिया को खराज अकीदत पेश करने के लिए तकरीब का इनेकाश। शानदार परेड के साथ कैनेडियन शहरियों ने मलका एलिजाबेथ दोम को अलविदा कहा। 52,000 से ज़्यादा कैनेडियन शहरियों ने ताज़ियती पैगामात ऑनलाइन बुक के ज़रिए भेजे। कनाडा में रूसी सफारतखाने पर मुबैना हमला। रूस का सफारतखाने की सिक्योरिटी बढ़ाने का मुतालबा। RCMP की जानिब से हमले की तहकीकात जारी। एनवायरमेंट कनाडा की टोरंटो में तेज़ बारिशों की पेशगोई। शहर में बारिश के 40% इम्कान हैं। बुध के रोज़ शहर में तूफ़ानी बारिश की पेशगोई। ताइवान के मामले पर अमेरिका और चीन आमने सामने। ताइवान का दिफा करने के अमेरिकी ऐलान पर चीन का सख्त रद्द अमल। चीनी हुकाम का कहना है कि जवाब देने का हक महफूज रखते हैं। मलका एलिजाबेथ सुपुर्द खाक ताबूत शाही वॉल्ट में उतार दिया गया। सेंट जॉर्ज चैपल में दुआए तकरीब का एहतमाम किया गया। दुआए तकरीब के अख्ताम पर 2 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। जापान में समुद्री तूफान की शिद्दत से टकराने के बाद तबाहकारियां। 4 अफराद हलाक और 90 अफराद जख्मी। 9 मिलियन लोगों को महफूज मुकाम पर मुंतकिल होने की हिदायत। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just 1 strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा की और अब खबरें तफसील के साथ। मलका एलिजाबेथ दोम को खराज अकीदत पेश करने के लिए कनाडा के दारुल हुकूमत ओटावा में तकरीब का इनेकाद किया गया। इस हवाले से जानेंगे इस रिपोर्ट में। मलिका एलिजाबेथ दोम को खराज अकीदत पेश करने के लिए कनाडा के दारुल हुकूमत ओटावा में तकरीब का इनेकाद किया गया। मलका की आखिरी रसूमात के बाद कनाडा वो पहला मुल्क है जिसने मलका को खराज अकीदत पेश करने के लिए बाज़ाब्ता तकरीब का इनेकाद किया। ओटावा में एक शानदार परेड के साथ कैनेडियन शहरियों ने मलिका एलिजाबेथ दोम को अलविदा कहा। सुबह सवेरे शदीद ठंड और बारिश के बावजूद शहरियों की बड़ी तादाद तकरीब में शरीक हुई। कैनेडियन मलका एलिजाबेथ से आखिर तक जुड़े हुए थे। 52,000 से ज्यादा कैनेडियन ने ताज़ियती पैगामात ऑनलाइन बुक के जरिए भेजे। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने इस दिन कौमी तातील का ऐलान किया। मलका की 96 साल जिंदगी की मुनासबत से तोपों की सलामी के दौरान 96 गोले फायर किए गए। इस मौके पर तैयारों को भी फ्लाई पास्ट करना था जिसे बारिश के सबब ऐन मौके पर मनसूख करना पड़ा। 9 साल तक मलका के साथ काम करने वाले साबिक वजीर आजम का कहना था कि मलका को कनाडा से खास और गहरी मोहब्बत थी। कनाडा जितना भी कामयाब है हमारे वेस्ट मिनिस्टर निज़ाम पार्लिमानी जमहूरियत के इस्तेहकाम की वजह से है जहाँ आइनी बादशाह मरकजी हैसियत रखता है। रूस की वजारत खारजा की तरफ से कैनेडा से सिफारत खाने की इमारत की हिफाजत में इजाफे का मुतालबा करने के बाद RCMP ओटावा में रूसी सिफारत खाने के खिलाफ मुबैना मोलोटोव कॉकटेल हमले की तहकीकात कर रहा है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। रूस की वजारत खारजा की तरफ से कैनेडा से सिफारत खाने की इमारत की हिफाजत में इजाफे का मुतालबा करने के बाद RCMP ओटावा में रूसी सिफारत खाने के खिलाफ मुबैना मोलोटोव कॉकटेल हमले की तहकीकात कर रहा है। इससे कबल पीर को कैनेडा में रूस के सफीर ओलेग स्टेपनोव ने रूसी सरकारी खबर रसा एजेंसी को बताया था कि 12 सितंबर की सुबह सिफारत खाने के ग्राउंड पर केमिकल कंपोजिशन पर मुश्तमिल एक रोशन बोतल फेंकी गई थी लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जलाना उन्होंने कहा कि कोई नुकसान नहीं हुआ और सिफारत खाने में कोई भी जख्मी नहीं हुआ। पीर की से पहले RCMP ने तस्दीक की कि उसने तहकीकात शुरू कर दी है और अफसरान मजीद मालूमात हासिल करने के लिए सिफारत खाने गए थे। पहले दिन में ओटावा पुलिस ने कहा था कि वो इस वाक्य से आगाह नहीं है। रूस की वजारत खारजा ने कहा कि इसने कनाडा के सफीर को भी तलब करके इस हमले पर एहतजाज किया। वजारत ने यह भी कहा कि हुकाम अपने सिफारती अमले के खिलाफ दुश्मनाना कार्रवाइयाँ करने वालों को रोकने या हिरासत में लेने के लिए खातिर ख्वाह इकदाम नहीं कर रहे हैं जिसमें उसे सिफारती ताल्लुक के वियना कन्वेंशन के खिलाफ वर्जी करार दिया गया है। एनवायरमेंट कनाडा ने रात के औकात में टोरंटो में गरज चमक के साथ तेज बारिश की पेशगोई की है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
انوائرمنٹ کینیڈا نے رات کے اوقات میں ٹورنٹو میں تیز بارش کی پیش گوئی کی ہے. موسمیاتی ایجنسی نے بارش کے 40% امکانات، گرج چمک کے ساتھ طوفان اور شمال مغربی ہوا 20 سے 40 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے کی پیش گوئی کی ہے. انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق بدھ کے روز ٹورنٹو شہر میں طوفانی بارش کا امکان ہے. پیر کے روز جنوبی آنٹیریو میں ایک شدید گرج چمک کی ویدر واچ جاری کی گئی ہے، جس میں تیز ہواؤں کے ساتھ اولے پڑنے کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے. دوپہر کے قریب انوائرمنٹ کینیڈا نے رہائشیوں کو خبردار کیا کہ جنوبی آنٹیریو کے کچھ حصوں بشمول نیاگرا، پیٹر بورو، بینکرافٹ، کنگسٹن اور یارک ریجن میں کسی وقت گرج چمک کے طوفان کی توقع ہے. شام 5 بجے کے بعد پیٹر بورو کے ساتھ ساتھ یارک ریجن، پکرنگ، اوشاوا اور جنوبی ڈرہم ریجن سمیت متعدد علاقوں کے لیے ویدر واچ ختم ہو گئی. انوائرمنٹ کینیڈا اس وقت شدید گرج چمک کی واچز جاری کرتا ہے جب موسم کی پیش گوئی میں بڑے اولے، نقصان دہ ہوائیں یا طوفانی بارشیں شامل ہوں. تائیوان کے معاملے پر امریکہ اور چین میں ٹھن گئی. امریکی صدر جو بائیڈن کے تائیوان پر حملے کی صورت میں دفاع کرنے کے بیان پر چین نے سخت اقدامات اٹھانے کا اعلان کر دیا. مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں. تائیوان کے معاملے پر امریکہ اور چین میں ٹھن گئی. امریکی صدر جو بائیڈن کے تائیوان پر حملے کی صورت میں دفاع کرنے کے بیان پر چین نے سخت اقدامات اٹھانے کا اعلان کر دیا. امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے تائیوان کا دفاع کرنے کے اعلان کے بعد چین کی طرف سے سخت رد عمل سامنے آیا ہے. غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق ترجمان چینی وزارت خارجہ ماؤ نینگ نے اپنے بیان میں کہا کہ ہم قوم کو تقسیم کرنے والی سرگرمیوں کا جواب دینے کا حق محفوظ رکھتے ہیں. چین نے کہا کہ تائیوان کے دفاع کے امریکی بیان کی سخت مخالفت کرتے ہیں. تائیوان چین کا حصہ ہے اور پیپلز ریپبلک آف چائنا چین کی واحد آئینی حکومت ہے. واضح رہے کہ تائیوان کے معاملے پر امریکہ اور چین کے درمیان کچھ عرصے سے سرد جنگ جاری ہے. امریکہ تائیوان کو ہتھیاروں کی فراہم کے بھاری پیکج کا بھی اعلان کر چکا ہے. ادھر گزشتہ روز ایک پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا تھا کہ ہماری افواج تائیوان پر چینی حملوں کا بھرپور دفاع کریں گی اور اس متعلق ہماری پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. ملکہ برطانیہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات کے بعد ملکہ کے تابوت کو ونڈرز کارسل میں سینٹ جارج چیپل کے رائل والٹ میں اتار دیا گیا. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں. ملکہ برطانیہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات کے بعد ملکہ کے تابوت کو ونڈزر کارسل میں سینٹ جارج چیپل کے رائل والٹ میں اتار دیا گیا. ملکہ برطانیہ کی آخری رسومات کی تقریبات سرکاری سطح پر بادشاہوں اور ملکاؤں کے لیے مختص شایان شان طریقے سے ادا کی گئیں، جس میں تابوت کی فوجی جلوس میں روانگی، آخری دیدار، مذہبی گیت اور دعایا تقریب شامل ہیں. ملکہ برطانیہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات ادا کر دی گئیں، جس کے بعد ان کو ونڈزر کیسل میں شوہر فلپ کے پہلو میں سپرد خاک کیا گیا. تفصیلات کے مطابق ملکہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات ادا کر دی گئیں. پاکستانی وقت کے مطابق سپہر 2:30 پر ملکہ کے تابوت کو کوئن کمپنی کے جوانوں کا گروپ نیوی گن کیرلج لے کر گیا. سپہر 2:52 پر ملکہ کے تابوت کو ویسٹ منسٹر ہال کے مغربی گیٹ پر لایا گیا. ملکہ الزبتھ دوم کے آخری رسومات کی سروس سپہر 3 بجے شروع ہوئی. شام 4 بجے برطانوی قومی ترانے کے ساتھ ملکہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات کی سروس اختتام پذیر ہوئی. شام 4:15 ملکہ کی میت کا جلوس ویلنگٹن آرچ پہنچا. ملکہ الزبتھ دوم کی تدفین ان کے شوہر شہزادہ فلپ کے پہلو میں ونڈسر قلعے میں کی گئی. سینٹ جارج چیپل میں دعایا تقریب کا اہتمام کیا گیا. دعایا تقریب کے اختتام پر 2 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی. وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف سمیت دنیا بھر سے سربراہان مملکت اور 500 سے زائد عالمی رہنماؤں نے ملکہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات میں شرکت کی. ان کی آخری رسومات میں دنیا بھر سے 2000 سے زائد اعلی حکومتی اور سیاسی شخصیات بھی شریک ہوئے. میڈیا رپورٹ کے مطابق برطانیہ پر ملکہ الزبتھ دوم کا شاہی شان و شوکت سے لبریز 70 برس کی بادشاہت کا اختتام 10 ستمبر کو 96 سال کی عمر میں ان کے انتقال سے ہوا اور ان کے بڑے بیٹے شہزادہ چارلس مملکت کے نئے بادشاہ بن گئے ہیں. جاپان میں سمندری طوفان کی شدت سے ٹکرانے کے بعد تباہ کاریاں جاری ہیں. طوفان کے کیشو کے جنوبی جزیرے سے ٹکرانے کی وجہ سے 4 افراد ہلاک اور 90 افراد زخمی ہوئے ہیں. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں. جاپان میں سمندری طوفان کی شدت سے ٹکرانے کے بعد تباہ کاریاں جاری ہیں. طوفان کے کیوشو کے جنوبی جزیرے سے ٹکرانے کی وجہ سے 4 افراد ہلاک اور 90 افراد زخمی ہو گئے ہیں. سمندری طوفان سے کیوشو میں طوفانی ہواؤں کے ساتھ شدید بارش ہوئی، جس سے سیلابی صورتحال پیدا ہوئی ہے.
और पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग भी जारी है। समंदरी तूफान नानमंडोल के बायस जापान को मिट्टी के तोदे गिरने और सैलाबी सूरत हाल का सामना है, जबकि जापान के महकमे मौसमियात की जानिब से पेशगोई की गई है कि अगले 24 घंटों में मुतासरा इलाकों में 400 मिलीमीटर बारिश होने का इम्कान है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक 9 मिलियन लोगों को महफूज मुकाम पर मुंतकिल होने की हिदायत जारी कर दी गई थी। 3,50,000 के करीब घर इस वक्त बिजली से महरूम है। रेस्क्यू वर्कर के मुताबिक मिट्टी के तोदों और सैलाबी सूरत हाल के हवाले से वार्निंग जारी कर दी गई थी। टैक टीवी के न्यूज़ बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी।